बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्रॉस टॉक के साथ मैं हूं जिजान डार। आज हम अपने इस प्रोग्राम में 3 इशू पर बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ईरान के सदर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। आज उन्होंने किन मुआहदों के ऊपर दस्तखत किए उसके ऊपर हम बताएंगे। और दूसरा हम आपको ये बताएंगे कि वजारत खजाना ने अब वाम पर एक और बम गिराने का फैसला कर लिया है, उसके मतलब हम आपको बताएंगे। और तीसरा, मियां नवाज शरीफ चाइना क्यों गए हैं उसके मतलब हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले चलते हैं। आज ईरान के सदर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया और वो पाकिस्तान के लोगों से मिलकर बड़े खुश हुए। उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान हमारा अपना दूसरा घर है और यहाँ आकर मुझे बड़ी खुशी हुई है। और आज बड़ी एक अहम डेवलपमेंट हुई है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि पाकिस्तान और ईरान में तजारती हुजम 10 अरब अमरीकी डॉलर तक बढ़ाने पर इतफाक हो चुका है। दोनों ममालिक जो से हैं अब मिलकर आगे मुआशी प्लान तैयार करेंगे। दोनों मुल्क मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए काम करेंगे और ना किसी दबाव में आएंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान के तल्लुकात ईरान के साथ 76 साल पुराने तो हैं, लेकिन ईरान ने पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम किया था। ये बड़ी एक अहम बात की शहबाज शरीफ ने। और फिर उसके बाद जो शहबाज शरीफ ने कहा कि हम ईरान के साथ अपने तल्लुकात को मजीद इस्तवार करना चाहते हैं और ईरान की मुश्किलात हमारी मुश्किलात हैं। ये बड़ी एक अहम बात की है शहबाज शरीफ ने। और दूसरा जो सबसे अहम जो डेवलपमेंट हुई है, तकरीबन पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 8 जो शोबे हैं उनके मुआहदों के ऊपर दस्तखत हो चुके हैं और उनके ऊपर जल्द अज जल्द काम भी शुरू कर दिया जाएगा। सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट ये भी है, गैस पाइपलाइन जो मंसूबा है उसको जोन से है जल्द से जल्द पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा, ये भी शहबाज शरीफ ने कहा है। और दूसरा उन्होंने कहा है कि पाक ईरान जो बॉर्डर्स हैं उसकी सिक्योरिटी के हवाले पर भी बड़ी तफसीली गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि इसके ऊपर भी हम मिल बैठकर काम करेंगे और हम जल्द से जल्द ये जो मामलात हैं इनको पाया तकमील तक पहुंचाएंगे। ईरान के सदर जोन से हैं, उन्होंने सेहत, सिमत, IT और मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर के मतलब जोन से माहदों पर दस्तखत कर दिए गए हैं। पाकिस्तान जोन सा है उनका इस्लामी ममालिक के अंदर जो इत्मीनान है वो बहाल होना शुरू हो चुका है। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है पाकिस्तान के लिए। फिर उसके बाद अब एक बड़ी अहम और बड़ी खबर भी आपको दे रहा हूं। ये पाकिस्तान का कुछ रोज पहले सऊदी अरब का वफद जोन सा था वो पाकिस्तान में भी आया था। उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर इत्मीनान का इजहार किया था और वो पाकिस्तान के साथ जोन सा है मिल बैठकर मुआशी सूरत हाल के ऊपर तफसील से बातचीत भी करना चाहते हैं और यहाँ काम भी करना चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर। और ये एक बड़ी अहम खबर दे रहा हूं आपको मैं कि जून या जुलाई के अंदर सऊदी अरब के वजीर आजम मोहम्मद बिन सुलेमान पाकिस्तान का दौरा कर सकते हैं। उन्होंने इस बात की ख्वाहिश का इजहार भी कर दिया है। और शहबाज शरीफ अभी कुछ दिन पहले वहां पर सऊदी अरब गए थे, उन्होंने वहां पर उनको दावत भी दी थी पाकिस्तान आने की, तो उन्होंने पाकिस्तान आने की दावत कबूल कर ली। वो भी पाकिस्तान के साथ बड़े करीबी तल्लुकात रखते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब। अब पाकिस्तान जोन सा है वो आस्ता आस्ता तरक्की की मंजिलों को तय करते हुए चंद ही यानी कि आप ये समझ लें कि अब मुआशी सूरत हाल पाकिस्तान की बेहतर होना शुरू हो चुकी है। फिर उसके बाद ईरान के सदर जोन से है उन्होंने दोनों ने ज्वाइंट जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो शहबाज शरीफ ने जोन सा है बड़ी अहम बात की और दोनों मालिकों ने बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि ज्वाइंट इकोनॉमिक फ्री जोन पर तौसीक हो चुकी है, जबकि सिविलियन मामला
जी, तो चलते हैं अब हम अपने प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की तरफ। हम आपको बताते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान के वजीर खजाना हैं वो अमेरिका के दौरे पे थे। अमेरिका के दौरे के बाद वो इस वक्त दुबई में मौजूद हैं। तो दुबई में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जो बातें की हैं वो बड़ी अहमियत के हामिल हैं। वो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं और हम आपको ये भी बताते हैं कि वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को बेहतर करने के लिए जोन सा बड़ी कदों को कारे हैं। अपने ये पाकिस्तान जोन सा है किसी सूरत के अंदर जोन सा है मुश्किल हालात से निकल सके, उसके ऊपर वो बड़ी मेहनत कर रहे हैं। तो कारोबारी हजरात के लिए बड़ी बुरी खबर है। उन्होंने कहा है कि एम्बेसडी स्कीम जोन सी है अब नहीं आएगी और उन्होंने कहा है कि लोगों को अब टैक्स देना पड़ेगा। ये जो सा है वजीर खजाना ने कहा है कि अब पाकिस्तान के हर शहरी, हर दुकानदार, छोटे बड़े ताजर, सबको अब टैक्स देना पड़ेगा और इसके लिए FBI और दीगर कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं वो भी इनके साथ मिलकर तामन करेंगे। जो टैक्स नहीं देगा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी की जाएगी। मुआशी हालात को बेहतर करने के लिए अब ये फैसला किया गया है। दूसरी तरफ उन्होंने कहा है कि मुआशरी इक़दाम का तल्लुक किसी हुकूमत से नहीं होता। ये जो सी है वजीर खजाना ने बात की है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा है कि जून तक जो सा है जेर मुबादला के इजहार जो से है 9 से 10 अरब डॉलर तक जाएंगे। फिर उसके बाद अगली सूरत हाल जो सी है वो उसके बाद देखी जाएगी कि क्या ये आगे बढ़ेंगे मजीद या पीछे की तरफ आएंगे। ये बात भी उन्होंने की है। अब जो सा है उन्होंने साथ ये भी बड़ी एक अहम बात की है कि पाकिस्तान के अंदर जो आलमी अदारों का इत्मीनान है वो भी बहाल हो चुका है। यह हम आपको पीछे भी बता चुके हैं कि ईरान और सऊदी अरब जो से हैं वो पाकिस्तान के अंदर अब काम करना चाहते हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अब जो हुकूमत काम कर रही है वो सही हुकूमत काम करना चाहती है और वो दिलचस्पी भी रखती है। तो उन्होंने कहा है कि डिजिटल पाकिस्तान को वर्ल्ड बैंक 10 साल के लिए सपोर्ट करने को तैयार है। जो वर्ल्ड बैंक है उन्होंने भी इजहार कर दिया है कि हम पाकिस्तान के अंदर काम करने के लिए तैयार हैं। फिर उसके बाद हम आपको ये भी बताते हैं कि पाकिस्तान के अंदर PIA जो सी है उसकी निजकारी कर दी गई है, लेकिन जून जुलाई के अंदर तुर्की, सिमत, दीगर यूरोपीय मालिक जो से हैं वो PIA को लेने के ख्वाहमंद हैं कि हम इसके ऊपर काम करें। लेकिन ये भी एक बात आई है कि सऊदी अरब जो सा है वो सबसे बड़ा इसका स्टेक होल्डर है कि हमारे पास ये मंसूबा आ जाए। फिर उसके बाद कराची और लाहौर के जो हवाई अड्डे हैं वो भी जो सा है सऊदी अरब, तुर्की और या यूरोपीय ममालिक जो से हैं उनके हवाले किया जा सकता है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि अमाराती जो बैंक्स हैं उन्होंने कहा है कि कलील मुद्दत के लिए ट्रेड फाइनेंस मिलने की उम्मीद भी जाहिर की गई है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा है कि जो सबसे अहम बात की है उन्होंने कहा है कि करंट अकाउंट खसारे को कम करने के लिए कोशिश में है कि किसी तरीके से करंट अकाउंट का जो खसारा है उसको कम किया जा सके। फिर उन्होंने कहा कि करंट अकाउंट खसारा जो सा है वो हमें कामयाबी उसमें मिली है। उन्हें किसी हद तक हमें करंट अकाउंट में कामयाबी मिली है, लेकिन अब बात जो सी है थोड़ी सी मजीद आगे की तरफ भी जाएगी, लेकिन हम बैनुल अक़वामी अदायगियां कामयाबी से कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त मुआशरी जो हालात जो से हैं वो बिल्कुल ठीक जा रहे हैं और हम साथ साथ तमाम जिनसे कर्जे लिए हैं उनकी अदायगियां हम साथ साथ कर रहे हैं। लेकिन बजट जो सा है उसके अंदर अवाम को थोड़ा सा मुश्किलात जो सी हैं वो बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अवाम के ऊपर जो बोझ पड़ेगा वो बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि अवाम जो सी है वो आगे ही मजीद बोझ बर्दाश्त तो नहीं कर सकती। लेकिन हुकूमत के जो वजीर खजाना हैं उनकी तरफ से ये जो सा है एम्बेसी स्कीम नहीं मिलेगी,
ٹیکس دینا پڑے گا. اس کا مطلب ہے کہ اب جو ٹیکس جون میں بجٹ آئے گا وہ خاصا ٹھیک ٹھاک ہوگا. جی تو اب ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کے آخری حصے کی طرف. ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ میاں نواز شریف اس وقت چائنا کیوں گئے ہیں اور ان کے ساتھ پاکستان کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار بھی موجود ہیں اور ان کے ساتھ کچھ معاشی معاون جو سے ہیں وہ بھی ساتھ گئے ہیں میاں نواز شریف کے. تو ہمارے ذرائع نے ہمیں جو بتایا ہے کہ میاں نواز شریف جو سے ہیں چائنا کے اندر پہلے اپنا کچھ علاج وغیرہ ٹریٹمنٹ جو سے ہیں وہ کروانا چاہتے ہیں. دوسرا وہ کچھ چائنیز کمپنیاں ہیں ان کے ساتھ بھی ملنا چاہتے ہیں اور وہ اپنے بھائی کی مدد کے لیے اب باہر نکل آئے ہیں. وہ سمجھتے ہیں میاں نواز شریف جو سے ہیں وہ پاکستان کے لیے ہمیشہ درد رکھتے ہیں. انہوں نے پاکستان کے لیے ہمیشہ جو سا ہے ایک ہی بات کی ہے کہ سب سے پہلے پاکستان، بعد میں سیاست، پھر اس کے بعد دیگر معاملات جو سے ہیں وہ ہوں گے. تو انہوں نے چائنا کے اندر مختلف جو چائنیز کمپنیاں ہیں ان کو پاکستان آنے کی دعوت دینی ہے. اور ہم آپ کو یہ بھی اندر کی بات بتا رہے ہیں کہ چائنا کا ایک بہت بڑا وفد وہ بھی پاکستان آنے کے لیے ہوا ہے اور پاکستان میں کام کرنا چاہتا ہے. آلریڈی سی پیک کے اوپر چائنیز جو لوگ ہیں، چائنیز انجینئر جو سے ہیں وہ کام کر رہے ہیں. چائنیز لوگ جو سے ہیں وہ پاکستان کو ہمیشہ اپنا برادرانہ اور دوسرا گھر سمجھتے ہیں. میاں نواز شریف جو سے ہیں وہ اپنے بھائی وزیر اعظم شہباز شریف کی مدد کے لیے چائنا کے ساتھ کسی بھی مدد کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ میں وہاں پر تمام جتنی بھی بڑی کمپنیاں ہیں ان کو پاکستان میں لانے کے لیے ہوا ہوں. اور میاں نواز شریف کے ساتھ جو ماہرین ٹیم گئی ہے، خواجہ وہ کیا کہتے ہیں اسحاق ڈار صاحب جو گئے ہیں وزیر خزانہ، وہ وہاں کے وزیر خارجہ سے ملاقات کریں گے. اور ہو سکتا ہے کہ میاں نواز شریف اور وزیر خارجہ اور ان کے معاون ٹیم جو سی ہے وہ چین کے وزیر اعظم سے بھی ملاقات کر سکتے ہیں، بلکہ ملاقات ہوگی. کیونکہ چائنا جو سا ہے اس نے آج سے تقریباً 10 سال پہلے جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم میاں نواز شریف کے ساتھ کام کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. تو میاں نواز شریف کے لیے نہ صرف انہوں نے کہا کہ پاکستان کی بہتری اور معاشی حالات کو صحیح اپنی سمت میں درست کرنے کے لیے ہم ہمہ وقت تیار ہیں. اور چائنا ہمیشہ پاکستان کا سب سے اہم جو سا اسٹیک ہولڈر رہا ہے بزنس کے حوالے سے. اور جب بھی پاکستان کے اوپر معاشی کرائسس آئے ہیں تو چائنا جو سا ہے وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہمہ وقت کھڑا رہا ہے. تو اس وقت پاک چائنا کوریڈور بڑا اہم اہمیت کا رکھتا ہے. اور اس کے بعد ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر چائنا، ایران، سعودی عرب اور دوسرے جتنے بڑے ممالک ہیں وہ آگے پاکستان میں بزنس کرنے کے خواہ ہیں اور پاکستان میں کام کرنے کے لیے خواہش رکھتے ہیں کہ ہم پاکستان کو پھیلا پھولتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہمارے ذرائع نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ کچھ ایسے یورپی ممالک بھی ہیں وہ بھی آئندہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے اندر کام کریں گے، بلکہ ان کے کچھ جو ادارے ہیں وہ آلریڈی پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں. لیکن ہم اپنے پاکستان کے لیے جو ہے کسی قسم کی کوئی کوتاہی برداشت نہیں کریں گے. پاکستان کو ہمیشہ اوپر سے بلند لے کر جانا چاہتے ہیں. یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے. میاں نواز شریف جو سے ہیں وہ چائنا 5 روزہ دورے پر پہنچ چکے ہیں. وہ وہاں پر مختلف بزنس مینوں سے بھی ملاقات کریں گے اور وہ جو سے ہے اپنے بھائی کی مدد کے لیے اور پنجاب کی نہ صرف صورتحال بلکہ پورے پاکستان کی صورتحال پر بھی ان کی بڑی گہری نظر ہے. اور میاں نواز شریف ایک بڑے قد اور سیاستدان کہلائے جاتے ہیں. یہ بات بڑی اہم ہے. اب میاں نواز شریف کا جو چائنا کا دورہ ہے وہ بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے. میں عدالتی امور پر MOU بھی سائن ہو چکے ہیں. یہ بڑی ایک اہم بات ہے. لیکن شہباز شریف نے کہا ہے کہ غزہ کی صورتحال پر بھی شہباز شریف نے بات کی ایرانی صدر کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ ہمیں بڑی تشویش ہے کہ غزہ کے اوپر جو بمباری کی گئی ہے اسرائیل کی طرف سے
وہ جو سی ہے اس کو ہم عالمی عدالتوں میں بھی اٹھائیں گے، اور اب بلکہ عالمی عدالتوں میں ہم نے اس کا جو سا ہے درخواست دے دی ہے کہ اس ظلم جبر کو بند کیا جائے۔ تو ایرانی صدر نے غزہ کی صورتحال پر شہباز شریف کا خیر مقدم کیا، اور پھر شہباز جو ایرانی صدر ہیں انہوں نے کہا کہ سلامتی کونسل جو سی ہے غزہ کے معاملے کے اوپر اپنی کوئی ذمہ داری ادا نہیں کر رہی، اور نہ عالمی عدالتیں جو سی ہیں وہ ان غزہ کے اوپر جو ظلم بربریت ہو رہی ہے اس کے اوپر کوئی کارروائی کر رہی ہے۔ لیکن ایران اور اسرائیل کے جو تعلقات ہیں خراب ہوئے ہیں اس کے متعلق بھی بات چیت ہوئی، لیکن شہباز شریف نے کہا کہ ہم جو سے ہیں اس کے اندر آپ کے ساتھ جو بھی معاملات ہوں گے ہم آپ کے ساتھ تعاون کرتے رہیں گے۔ لیکن جو سب سے اہم بات یہ بھی ہے کہ گیس پائپ لائن جو منصوبہ ہے اور سیکورٹی کے معاملے کے اوپر عالمی جو ممالک ہیں، مغربی لوگ جو سے ہیں، ان کی بڑی گہری نظر ہے، وہ اس معاملات کو کیا پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے یا نہیں۔ لیکن اب پاکستان کو اس کے اوپر بہت بڑا سٹینڈ لینا ہوگا۔ اب ایران کے جو صدر ہیں وہ کل لاہور جائیں گے، لاہور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات کریں گے اور گورنر سے، اور وہاں پر کل عام اطلاعات کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، چھٹی کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، ان کی سیکورٹی بھی سخت کر دی گئی ہے۔ وہاں پنجاب کے اندر بھی جو سا ہے بڑے اہم معاملات کے اوپر ڈیولپمنٹ ہوگی۔ اب دوسری طرف اگر ہم آپ کو بتائیں تو کراچی کے اندر بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹ کی جائے گی، اور وہاں پر وزیر اعلیٰ اور جو سے گورنر ہیں ان سے ملاقات کریں گے، وہاں پر بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹ کی جائے گی ایران کی طرف سے۔ یہ بڑا ایک اہم جو سا پیغام ہے ایران کی طرف سے۔ ایران پاکستان کے اندر اب کھل کر کام کرنا چاہتا ہے، ایران پاکستان کے ساتھ اپنے طویل جو تعلقات ہیں اس کو اسی طرح برقرار رکھنا چاہتا ہے۔